माय लिसनर्स वेलकम टू माय चैनल। सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं, किसी भी न्यूज़ की हेडलाइंस हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या पैसिव वॉइस में लिखी जाती हैं। तो चलें शुरू करते हैं। आज की हेडलाइंस दोनों प्रेजेंट और पैसिव वॉइस दोनों को कवर करेगी। वुमेन औरत, एक्यूज्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म है जो पैसिव वॉइस को इंडिकेट कर रही है, यानी औरत जिस पर इल्ज़ाम है किलिंग हस्बैंड, अपने शोहर को कत्ल करने का। गेट्स माइनर सन्स कस्टडी, गेट्स प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, लेकिन हमने जब इसकी ट्रांसलेशन करनी है तो वो हम पास्ट में ही करेंगे। गेट्स माइनर सन्स, अपने छोटे बेटे की कस्टडी, निगहदाश्त ले रखी है। द लाहौर हाई कोर्ट हैज़ रूल्ड वजाहत करना। लाहौर हाई कोर्ट ने वजाहत की दैट के अ मदर, एक माँ, डिस्पाइट बीइंग एक्यूज्ड ऑफ किलिंग हर हस्बैंड, इसके बावजूद कि उस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है किसका, किलिंग हर हस्बैंड, अपने शोहर को कत्ल करने का, इज़ एंटाइटल्ड टू, हकदार है, टू हैव द कस्टडी ऑफ अ माइनर, एक छोटे बच्चे को अपनी निगहदाश्त में रखने की। शर्त क्या है, इफ़ द कंडक्ट, अगर तर्ज अमल, कंडक्ट मतलब तर्ज अमल, ऑफ द चाइल्ड्स पैटर्नल फैमिली, बच्चे के जो बाप दादा की फैमिली का तर्ज अमल है, स्मैक्स ऑफ मेलाफाइट, बदनीति पर मबनी है। हिना इम्तियाज़ वाज मैरिड टू वन इम्तियाज़ भट्टी, हिना इम्तियाज़ की शादी हुई थी इम्तियाज़ भट्टी से। एंड टू चिल्ड्रन, और दो बच्चे, अ बॉय एंड अ गर्ल, वर बॉर्न फ्राम दिस वेडलॉक, वेडलॉक मीन निकाह या शादी, और दो बच्चे इस निकाह से पैदा हुए थे। द माइनर्स फादर, बच्चों के बाप, वाज मर्डर्ड, पैसिव वॉइस सेंटेंस है, वाज मर्डर्ड, कत्ल कर दिया गया था। एंड देयर मदर, और उनकी माँ, वाज अरेस्टेड, उसको गिरफ़्तार कर लिया गया था। अमंग अदर सस्पेक्ट्स मीन मुलजिमान, ऑफ द क्राइम, कत्ल करने के जुर्म के, और उनकी वालिदा को कत्ल जुर्म के दूसरे मुलजिमान के साथ गिरफ़्तार कर लिया गया था। हिना अलॉन्ग विद हर डाटर, हिना अपनी बेटी के साथ, कॉमा, हु वाज 5 एट दैट टाइम, जो उस वक्त 5 साल की थी। हु वाज 5 एट दैट टाइम, हु से लेकर टाइम तक का सफ़र रिलेटिव क्लास है, और ये याद रखें कि रिलेटिव क्लास रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होती है। रिलेटिव प्रोनाउंस हु, विच, दैट, एंड द रिलेटिव क्लास is used in a sentence to give an extra information of a noun, यानी किसी भी नाउन की एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जब हमने बयान करनी होती है तो फिर हम रिलेटिव क्लास का सहारा लेते हैं। कहता है लिव्ड इन जेल, जेल में रहे, अनटिल, कब तक रहे, जब तक कि शी वाज रिलीज्ड ऑन बेल, जब तक कि ज़मानत पर उसको रिहा नहीं कर दिया गया। वेयर एज, जबकि, द माइनर बॉय, छोटे बच्चे को, वाज केप्ट, इसी दौरान रखा हुआ था, किसने, बाय द पैटर्नल ग्रैंड मदर, बाप दादा के ख़ानदान में से फूफी ज़ात दादियों या चची ज़ात दादी ने। आफ्टर हर रिलीज़ ऑन बेल, ज़मानत पर अपनी रिहाई के बाद, द वुमन अप्रोच्ड द लाहौर हाई कोर्ट, अप्रोच रुजू करना, लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया। किस तरह रुजू किया, कौन सा सोर्स था, बाय फाइलिंग ए पटिशन, बाय एक प्रेपोजिशन है, और ये याद रखें कि जब भी हमने एप्लीकेशन फ़ाइल करनी हो या हमें एज अ मीन किसी का सहारा लेना हो तो फिर हम प्रेपोजिशन बाय यूज़ करते हैं। बाय फाइलिंग अ पटिशन, एक पटिशन फ़ाइल करते हुए, फॉर द रिकवरी ऑफ द माइनर बॉय, छोटे बच्चे को अपने हसूल में या अपने छोटे बच्चे के हसूल के लिए। कॉमा, विच वाज डिसमिस्ड, तो ये विच क्या है,
ریلیٹیو پرونون ہے اور ریلیٹیو پرونون ریلیٹیو کلاس کو شو کرتا ہے. تو ریلیٹیو کلاس میں نے آپ کو پہلے بھی بولا ہے کہ کسی بھی ناؤن کی ایکسٹرا انفارمیشن چاہیے تو ہم ریلیٹیو کلاس کو استعمال کرتے ہیں. تو یہاں پہ وچ کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ مائنر بوائے نہیں بلکہ پٹیشن کے لیے ہے. تو وچ واز ڈسمسڈ یعنی وچ واز ڈسمسڈ یعنی جس کو خارج کر دیا گیا، آن دا بیسس اس بنیاد پر دیٹ کہ دا ریسپونڈنٹ گرینڈ مدر ہیڈ اوبٹینڈ دادی اماں نے لے رکھی تھی این انجیکٹیو آرڈر حکم امتناع فرام آ گارڈین کورٹ آف اکاڑا اکاڑا کی گارڈین کورٹ سے. دا وومن دین اپروچڈ پھر عورت نے کیا کیا؟ اپروچ رجوع کیا دا گارڈین کورٹ سے فار دا کسٹڈی آف دا مائنر بوائے چھوٹے بچے کے حصول کے لیے. فار بھی پریپوزیشن ہے اور جب بھی ہم نے کسی مقصد کے لیے اپروچ کرنا ہوتا ہے تو پھر ہم فار کا سہارا لیتے ہیں. اینڈ آلسو کنٹیسٹڈ دا ڈیکلیریشن آف دا گارڈینشپ اور گارڈینشپ نگہبانی کا ڈیکلیریشن اس کا مقابلہ بھی کیا ایشوڈ جو جاری کیا گیا تھا ان فیور آف حمایت میں دا ریسپونڈنٹ گرینڈ مدر جو ریسپونڈنٹ گرینڈ مدر تھی. دا ٹرائل کورٹ الاؤڈ ٹرائل کورٹ نے اجازت دی کسٹڈی پٹیشن کی بائی دا مدر جو کس نے فائل کی تھی؟ مدر بچے کی ماں نے. اینڈ ڈسمسڈ اور خارج کر دیا دا گارڈین پٹیشن آف دا گرینڈ مدر کی گارڈین پٹیشن کو. ہاؤیور تاہم این ایپلٹ کورٹ ایک ایپلٹ کورٹ نے اوورٹرنڈ مطلب تبدیل کرنا یا فیصلہ واپس لینا دا ڈیسیژن آف دا ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو تبدیل کر دیا آن دا گراؤنڈ اس بنیاد پر دیٹ کہ دا پٹیشنر از این ایکیوزڈ پٹیشنر ون ہو فائلز پٹیشن یعنی بچے کی والدہ پٹیشنر از این ایکیوزڈ ایک ملزمہ ہے آف مرڈر قتل کی آف ہر ہسبینڈ اپنے شوہر کے. فادر آف دا مائنرز جو بچوں کا باپ ہے. اینڈ اٹ از ناٹ ان دا ویلفیئر اور یہ خیر خواہی میں نہیں ہے آف دا بوائے بچے کی ٹو اپوائنٹ مقرر کرنا دا پٹیشنر یعنی بچے کی والدہ کو ایز ہز گارڈین اس کی محافظہ یا اس کی گارڈین. ہنا نے چیلنج کر دیا دا ڈیسیژن فیصلے کو بیفور دا لاہور ہائی کورٹ میں.